अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है रुखमा इफ़ान मलिक। आज के इस व्लॉग में आपको खुश आमदीद कहना चाहूँगी। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। आप सबका बहुत शुक्रिया कि आज का ये व्लॉग देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला। नाज़रीन, सना यूसुफ कत्ल केस, इस केस का मरकज़ी मुलज़िम उमर हयात, इसको बचाने की पूरी कोशिश की जा रही है और इसके वालिद को लेकर उमर हयात के वालिद से ऐसे ऐसे बयानात दिलवाए जा रहे हैं जिससे आगे जाकर केस का रुख मोड़ दिया जाएगा और उमर हयात को अदालत से क्लीन चिट मिल जाएगी। हालांकि उमर हयात ने बहुत से एतराफ़ात जो हैं वो खुद कर चुका है। अच्छा, एक तो ये कि कौन लोग हैं जो इसको बचाने की कोशिश कर रहे हैं, ये तमाम कहानियाँ आपके सामने रखूँगी। बट एट द सेम टाइम एक और कहानी भी चल रही है। बहुत से सोर्सेस क्लेम कर रहे हैं कि उमर हयात जो सना यूसुफ के केस का मरकज़ी मुलज़िम है, इसकी सज़ा का तयन हो चुका है, वक्त का तयन हो चुका है और बहुत जल्द इसको अंजाम तक पहुंचा दिया जाएगा और वो अंजाम सीधा मौत होगा। ये दोनों कहानियाँ जैसे मुझ तक पहुंची हैं मेरे सोर्सेस से, वैसे ही आपके सामने रखना चाहूँगी। सबसे पहले तो इस कहानी की तरफ आते हैं कि क्या अंजाम होने वाला है मरकज़ी मुलज़िम उमर हयात का। उमर हयात जो इस वक्त अदालत में है, अदालत ने इसका जिस्मानी रिमांड दिया। इसके वालिद ने अभी एक हाल ही में इंटरव्यू भी दिया है, उस पर भी आऊँगी। लेकिन आपको याद होगा आज से कुछ रोज़ पहले हाफिज़ाबाद में इज्तमाई ज़्यादती का एक वाक़या रूनुमा हुआ था जिसमें 4 नॉमिनेट किए गए थे मुलज़मान, जिनमें से 3 मुलज़मान को पुलिस मुकाबले में मार दिया गया। किसी अदालत नहीं गई, कोई ट्रायल नहीं हुआ, मुजरिमान को मार दिया गया। मैं तो मुलज़िम नहीं कहूँगी, मुजरिम ही कहूँगी। उसके बाद जो एक रह गया था उसको भी आज से 3-4 दिन पहले जो है वो पुलिस मुकाबले में मार दिया गया, क्योंकि शहबाज शरीफ के दौरे हुकूमत में यही होता है और मैं इस चीज़ को बहुत अप्रीशिएट करती हूँ। क्योंकि ये जो केसेस हैं ये अदालतों में जाते हैं, अदालतों से पहले तो इनके मामलात चलते रहते हैं, केस चलता रहता है, फिर अगर अदालतें सज़ाएँ सुना भी देती हैं तवील ट्रायल्स के बाद, होता क्या है? कुछ भी नहीं होता। ये लोग अपील में जाते हैं, फिर अपीलों के बाद सज़ाएँ मुआफ़ हो जाती हैं, या अगर सज़ाएँ मौत है तो वो उम्र कैद में हो जाती है। यानी किसी को भी इंसाफ रेयर ही हो जो मिले। तो ये माजी में भी ऐसा होता रहा है और अब भी ये सिलसिला दोबारा शुरू हो गया है। शहबाज शरीफ के दौरे हुकूमत में स्पेशली ऐसे होता था जब वो वज़ीर आला भी थे कि डायरेक्टली जो ऐसे जो मुजरिमान होते थे उनको पुलिस मुकाबलों में मार दिया जाता था। और ये बहुत अच्छा इकदाम है। जब आपको पता है कि अदालतों से इनको रिलीफ मिल जाना है तो फिर इनको मारना ही बेहतर है। तो इस वक्त 300 के करीब क्लेम किया जा रहा है कि ऐसी लोगों की फहरिस्त तैयार की गई है जिसको फड़काना है हुकूमत ने। और ये इसका आपने अमली नमूना देखा भी। जो गैंग रेप के मुलज़मान थे उन चारों के चारों को मार दिया गया है, उन चारों के चारों को पुलिस मुकाबलों में मार दिया गया। सो ऑथेंटिक सोर्सेस कुछ ये क्लेम कर रहे हैं कि जल्द या बदेर उमर हयात जो सना यूसुफ कत्ल केस का मरकज़ी मुलज़िम है, इसको भी पुलिस मुकाबले में मार दिया जाएगा, क्योंकि ऐसे मुलज़मान छूट जाते हैं और इसके लिए कोशिशें भी की जा रही हैं। वो क्या कोशिशें की जा रही हैं आगे चलकर आपके साथ शेयर करूंगी। तो इस वक्त ये चल रहा है कि बहुत जल्द उमर हयात को भी किसी पुलिस मुकाबले में मौत के घाट उतार दिया जाएगा, जो कि मेरे ख्याल में बिल्कुल ठीक होगा। जब एक मुलज़िम मुजरिम खुद ही अपना इब्तदाई बयान देकर कत्ल का एतराफ़ कर चुका है, वेपन उसके पास से बरामद हुआ है, मोबाइल फ़ोन्स का डाटा जो है वो सब कुछ बता रहा है, कहानी बता रहा है, तो फिर ऐसा होना बहुत अच्छी बात है। और जब ये होगा तो मेरे ख्याल में ये बहुत एक अच्छा काम होगा। अच्छा जी, अब आते हैं कि इस मुजरिम को, उमर हयात को बचाने के लिए क्या कोशिश हो रही है। हमारे मुल्क में इंसाफ किसी को नहीं मिलता। एक तो सबसे पहली बात है, गरीब अमीर के लिए इंसाफ का तो क्राइटेरिया ही मुख्तलिफ है। लेकिन इस चीज़ को भी छोड़ दें, वैसे ही इंसाफ जो है ना वो इतनी लेट मिलता है और फिर जो भी मामलात होते हैं और यहाँ मिलता ही नहीं। अब यहाँ पर जो है सना यूसुफ का कातिल उमर हयात उर्फ काका, इसके वालिद ने एक इंटरव्यू दिया है। इसमें जो बातें की हैं वही बातें जो हैं अदालत में पेश की जाएंगी, इस तरह से मोल्ड करके कि अदालत जो है वो शायद आगे जाकर उमर हयात को कोई क्लीन चिट दे, कोई रिलीफ दे। सबसे पहले तो जो कहानी घड़ी जा रही है वो ये है कि एक सोची समझी प्लानिंग के तहत उमर हयात के वालिद का एक इंटरव्यू दिलवाया गया है। आप सबकी नज़रों से गुजरा भी होगा। और इसके वालिद का ये कहना है, मेरे 4 बच्चे थे जिसमें से 2 बेटियां 2 बेटे। एक बेटा पहले फौत हो चुका है, 2 बेटियों का मैं ब्याह चुका हूँ, एक मेरा ये बेटा है। और ये ना कभी इसने किसी के साथ कोई मतलब
غیر ازدواجی تعلق قائم کیا ہے اور نہ اس نے کبھی کوئی منشیات کا کام کیا ہے. اور میں یہ یقین ہی نہیں کر سکتا, میرا دل ہی نہیں مان رہا کہ میرے بیٹا نے ثنا یوسف کو قتل کیا ہے. ہاں ان کی دوستی تھی, مجھے معلوم تھا, لیکن ایسا کبھی جو ہے میرے بیٹے نے نہیں کیا. میں نہیں مان سکتا میرا بیٹا یہ سب کچھ جو ہے وہ کر سکتا ہے. جو گھر سے ثنا یوسف کے باہر میرے بیٹے کے نکلنے کی ویڈیو ہے وہ کیا پروف کرتی ہے کہ کیا میرا بیٹا اگر نکل رہا ہے تو قتل بھی اسی نے کیا ہوگا؟ تو ایسا ہرگز نہیں ہے, میرا دل نہیں مانتا. اب اسی چیز کو بیس بنا کر عدالت میں پیش کیا جائے گا اور وہاں پر اس کے والد کا جو یہ بیان ہے اس کو ایسے اینگل دیا جائے گا کہ جس سے ریلیف مل سکے عمر حیات کو. ایک انسانیت کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے, اور اس وقت ثنا یوسف کا جو مرکزی ملزم عمر حیات ہے اس کے والد سے ایک سوچی سمجھی پلاننگ کے تحت جو ہے اس طرح کے بیانات دلوائے جا رہے ہیں. اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ مجھے نہیں معلوم, میرا بیٹا ایسا نہیں کر سکتا, لیکن پھر بھی جو ہے وہ انویسٹیگیشنز جو ہیں وہ مکمل طور پر کی جائیں, اور اگر 1% بھی میرا بیٹا اس میں ملوث ہے تو ٹھیک ہے آپ اس کو سزا دے دیں. لیکن میرا دل جو ہے یہ سوچ کر کے میرا بیٹا, میرا گھر ویران ہو چکا, میرے گھر کو ایسے ہو چکا ویسے ہو چکا, تو مجھے راتوں کو نیند نہیں آتی, میں تو اکیلا رہ گیا ہوں, میرے ساتھ تو ایسے ہو گیا. اور وہ ایک دکھ بھری جو اپنی داستان ہے وہ اپنی سائٹ کی سنا رہا ہے. ثنا یوسف کا آج سے تقریباً 6 سے 7 مہینے پہلے رابطہ ہوا تھا عمر حیات سے, اور یہ رابطہ ہوا تھا انسٹاگرام, ایک سوشل میڈیا پلیٹ فارم کے ذریعے, جہاں پر نمبرز ایکسچینج ہوئے تھے, نمبرز چینج کرنے کا تبادلہ ہوا تھا. لیکن ثنا یوسف اس وقت اتنی فیمس نہیں تھی. آپ سب کو پتہ ہے کہ جب زندگی میں انسان آگے بڑھتا ہے, اس کو کوئی مقام مل رہا ہوتا ہے, فیم مل رہا ہوتا ہے, کامیابی مل رہی ہوتی ہے, تو پھر آپ ہر دوست کو ساتھ نہیں لے کر چل سکتے. ثنا یوسف کے معاملے میں بھی ایسا ہی ہوا. جیسے جیسے ان کی دوستی تھی, اس لڑکے نے, عمر حیات نے جو دوستی تھی اس کو ایک غلط طور پر دیکھا, اور اس کو اس نے محبت سمجھ لیا, اور اس نے سوچا کہ بھئی میں تو ثنا یوسف کے ساتھ ہی اپنا گھر بساؤں گا اور جو بھی معاملہ. ثنا یوسف نے ایسا نہیں سوچا, اس نے اس کو ایز اے دوستی ہی لیا. سب سے پہلے تو یہ مطلب آپ ہر میسج کو انسٹاگرام ٹک ٹاک پہ آنے والے کو انٹرٹین نہیں کرتے. بہرحال وہ انٹرٹین ہوا, تب یہ اتنی فیمس بھی نہیں تھی, آپس میں دوستی ہو گئی, باتیں شاتیں ہوتی رہیں, اس نے اس کو محبت سمجھ لیا, عمر نے, ثنا نے ایسا کچھ بھی نہیں سمجھا. وہ آگے بڑھتی رہی, اس کو مزید فیم ملتا گیا, اور اس نے اپنی کچھ دوستیوں کو پیچھے ہی چھوڑ دیا ہوگا جس میں ایک عمر حیات بھی تھا. اور پھر وہ جب یہ کہانی کہ وہ پہلے بھی مل چکا تھا, پہلے بھی وہ اس سے ملتی رہی, لیکن جب فیم آ گیا اور اس کا کوئی رویہ بھی ایسا ہوگا, اور پھر یہ اس کے پیچھے پڑ گیا, برتھ ڈے پہ اس کی طرف گیا, ثنا نے 2 دفعہ ملنے سے انکار کیا, رپلائی نہ کیا, گھر پہنچ گیا, اور وہ جو ایک کہانی ہے وہ سب آپ لوگوں کے سامنے ہے. تو ایسا بہت انفارچونیٹ ہے کہ واقعی آپ پہلے جج نہیں کر سکتے کسی کے دل میں آپ کے لیے کیا نیت ہے, لیکن آپ محتاط ضرور رہ سکتے ہیں. لیکن چلیں, وہ جو بھی ایک معاملہ ہوا اس میں میرے خیال میں ثنا کے اپنے پیرنٹس کا obviously قصور ہے کہ آپ اپنے بچوں کو شتر بے مہار نہیں چھوڑ سکتے. لیکن اب وہ جو بھی معاملہ ہوا, وہ بچی, اس کا انتقال ہو چکا ہے, وہ فوت ہو چکی ہے. اب مین پرابلم یہ ہے کہ اس کے جو مجرم ہے, ملزم نہیں مجرم, کیونکہ وہ اعترافی بیان کر چکا ہے, اس کا آ چکا ہے, اس کو کڑی سے کڑی سزا جو ہے وہ ملنی چاہیے. لیکن اب عمر حیات کے والد سے اس طرح کے بیانات دلوائے جا رہے ہیں جس سے آگے چل کر کیس کو توڑا مروڑا جائے, اس میں ابہام پیدا کیا جائے, کنفیوژن پیدا کی جائے. اور کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ جب عمر حیات کے جو وکیل ہیں عدالت میں پیش ہوں تو اس کے باپ کے ان بیانات کو بیس بنا کر جو ہے وہ عمر حیات کو کلین چٹ دلوائی جائے. لیکن دوسری طرف بہت سے سورسز یہ کلیم کر رہے ہیں کہ یہ ایفرٹ تو اپنی جگہ, لیکن یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ عمر حیات کو بہت جلد کسی پولیس مقابلے میں مار دیا جائے گا. اب اس کیس کا انجام کیا ہوتا ہے, سزا تو واقعی ملنی چاہیے, اور کڑی سے کڑی ملنی چاہیے. وہ چاہے عدالت سے ملے, چاہے قتل کا بدلہ قتل ہے, وہ چاہے کسی پولیس مقابلے میں مار کر ملے, کسی بھی طریقے سے ملے, کیونکہ اس کیس میں سزا ہوگی اور اس طرح کے دیگر کیسز میں سزا ہوگی تو شاید آئندہ ایسے واقعات کی روک تھام ہو سکے. اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے وقت میں اس کیس کو منطقی انجام تک کیسے پہنچایا جاتا ہے. آج کے اس ویلاگ سے اتنا ہی, انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.